23 मार्च वतन से तजदीद अहद का दिन। शहर शहर, गांव गांव, करिया करिया पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। यौम पाकिस्तान पर मुल्क भर में तकरीबात, रैलियां निकाली गईं। दिन का आगाज वफाकी दारुल हुकूमत में 31 सूबों में 21 तोपों की सलामी से हुआ। ऐवान सदर में परेड, पाक फजाइया की लड़ाका तैयारों का शानदार फ्लाई पास्ट का मुजाहरा, कौमी परचम को सलामी। मेहमान खुसूसी सदर आसिफ अली जरदारी ने परेड का मुआयना किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, स्पीकर कौमी असम्बली समेत सियासी और अस्करी क़यादत, गैर मुल्की सफ़रा, आला सिविल और फौजी हुकाम की शिरकत। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है और दूसरी जानब फितना अल ख्वारिज और दीगर दहशतगर्द तंजीमें, हम इन सब को बता देना चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम और मुसल्लह अफवाज साथ साथ खड़े हैं और इनकी नापाक अज़ाइम को नाकाम बना दे के। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है। फितना अल ख़वारिज और दहशतगर्द तंजीमों के अज़ाइम नाकाम बना देंगे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का दो टोक ऐलान। यौम पाकिस्तान पर परेड तकरीब से खिताब, कहा नौजवान नस्ल में मायूसी फैलाने की कोशिश की जा रही है। सदर मुमलिकत का कश्मीरियों की बेलौस कुर्बानियों को सलाम पेश। हक़ खुद इरादियत के लिए दुनिया के हर फोरम पर कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाने के अज़्म का इआदा। आपकी इस हुकूमत ने अल्लाह ताला के बेपाया फजलो करम से और मुसलसल शबाना रोज़ मेहनत से माशी इस्तेहकाम हासिल कर लिया है। करारदाद पाकिस्तान उस लाजवाल अहद की ताबिंदा दस्तावीज़ है जो आज भी हमें अपना मकसद याद दिला रही है। भरपूर मेहनत से माशी इस्तेहकाम हासिल कर लिया। इदारा जाती इस्लाहात और निज़ाम की दुरुस्तगी का अमल जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम पाकिस्तान पर वीडियो पैगाम, कहा करारदाद पाकिस्तान लाजवाल अहद की ताबिंदा दस्तावेज़ है। आज पाकिस्तान एक खुद मुख्तार मुमलिकत और हम आज़ाद कौम हैं। अहद करें दयानत, लगन और मुसलसल मेहनत से पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता अजीम फलाही मुमलिकत बनाएंगे। पाक अफगान सरहद पर दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। सिक्योरिटी फोर्सेस से झड़प में 16 खारजी जहानुम वासिल। ISPR के मुताबिक खवारिज के एक ग्रुप ने पाक अफगान सरहद के जरिए दरअंदाजी की कोशिश की। तवक्को है अबूरी अफगान हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी। फोर्सेस अपनी सरहदों को महफूज बनाने और मुल्क को दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर और वज़ीर आज़म का शुमाली वज़ीरिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन, फोर्सेस की पेशेवराना सलाहियतों की तारीफ। शमसी तवानाई के हवाले से हुकूमती तरजीहात में कोई तब्दीली नहीं आई। वज़ीर आज़म की मुताल्लिक़ा हुकाम को सोलराइजेशन पॉलिसी के हवाले से इबहाम दूर करने की हिदायत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पावर डिवीजन के उमूर पर जायज़ा इजलास, कहा बिजली के नरखों में कमी के लिए जामे पैकेज तैयार किया जा रहा है, जल्द ऐलान कर दिया जाएगा। यौम पाकिस्तान पर ऐवान सदर में आला तरीन सिविल एजाज़ात देने की तकरीब। मुल्क के लिए नुमाया खिदमात अंजाम देने वाली शख्सियात में एजाज़ात तकसीम। सदर मुमलिकत का मुसल्लह अफवाज के जवानों अफसरान के लिए भी फौजी एजाज़ात का ऐलान। पाक फौज, बहरिया और फ़ज़ाइया के 764 जवानों और अफसरान के लिए फौजी एजाज़ात। ISPR के मुताबिक 2 अफसरान को सितारे बसालत, 227 को तमगा इम्तियाज़, 82 को इम्तियाजी इसनाद दी गई। 185 के लिए आर्मी चीफ तहनीती कार्ड, 23 के लिए हिलाल इम्तियाज़, 112 को सितारे इम्तियाज़, 133 के लिए तमगा इम्तियाज़ के एजाज़ात के ऐलान। यौम पाकिस्तान पर साबिक वज़ीर आज़म शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को बाद अज़ वफ़ात निशान पाकिस्तान अता। ऐवान सदर में तकरीब में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी सनम भुट्टो ने एवॉर्ड वसूल किया। शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की नवासी आसफ़ा भुट्टो भी मौजूद थीं। एवॉर्ड वसूल करते हुए सनम भुट्टो आबदीदा हो गईं।
ملک کے پہلے منتخب وزیر اعظم کو بعد از شہادت اعلیٰ ترین سول اعزاز ملنا اہم سنگ میل ہے۔ آئین پاکستان کے خالق کے لیے اعزاز بھٹو ازم کے نظریے کی فتح اور ملک کے لیے گراں قدر خدمات کا اعتراف ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا، وقت کے عامر نے ذوالفقار علی بھٹو کی آواز دبانے کی کوشش کی، مگر وہ آج بھی گڑھی خدا بخش میں راج کر رہے ہیں۔ تمام اندرونی اور بیرونی سازشوں کا قلع کما کرتے ہوئے عظیم قوم نے خوشحالی کا سفر طے کرنا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا یوم پاکستان پر پیغام، کہا مسلم لیگ نے پاکستان بنایا، مسلم لیگ ہی اس کو سنوار رہی ہے۔ ملک کی سلامتی اور دفاع کے لیے افواج پاکستان کی ناقابل فراموش خدمات ہیں۔ ملک بھر کی طرح شمالی وزیرستان، کوئٹہ، چمن اور دیگر علاقوں میں بھی یوم پاکستان انتہائی جوش و خروش سے منایا گیا۔ شرکاء نے ملی نغموں کے ذریعے وطن سے محبت کا اظہار کیا۔ طلبہ نے تقاریر، فن پاروں اور ملی نغموں کے ذریعے شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ یوم پاکستان پر کوئٹہ اور چمن میں اسپورٹس فیسٹیول بھی کرایا گیا۔ کولو میں پرچم کشائی ہوئی، ریلی بھی نکالی گئی۔ کشمور میں نکالی گئی ریلی میں ہندو برادری کے افراد کی بھی شرکت۔ یوم پاکستان کے موقع پر آزاد کشمیر کے انٹری پوائنٹ کوہالہ کے مقام پر پرچم کشائی کی تقریب، ہیروز کی یاد میں یادگاری دیوار کا افتتاح۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان اور پاک فوج کے مقامی کمانڈر نے پرچم لہرائے۔ پاک فوج کے دستے نے قومی ترانوں کی دھن پر سلامی پیش کی۔ عوام نے انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنائی۔ گورنر سندھ بل بورڈ سحری افطار سے باہر نکلیں، میرے لیے وزیر اعلیٰ ہی کافی ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ گورنر سندھ کے کہنے پر لبیک کہا۔ انہوں نے کہا تھا کہ خط لکھو، اب کہتے ہیں کہ وفاق نے جو پیسے دیے اس کا حساب دو۔ بھائی وہ پیسے آپ کے مصطفیٰ کمال یا وسیم اختر کے دور میں ملے۔ گورنر سندھ نہاری کھانے جاتے ہیں لیکن انہیں گرین لائن کا ادھورا منصوبہ نظر نہیں آتا۔ عید الفطر کے پیش نظر طورخم بارڈر کھولنا انتہائی ضروری تھا۔ کامیابی اجتماعی کوششوں کے نتیجے میں ممکن ہوئی۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی پاک افغان لویا جرگہ کے وفد سے گفتگو۔ جرگہ اراکین نے طورخم بارڈر کھولنے کی کوشش پر گورنر کا شکریہ ادا کیا۔ افغان باشندوں کو پاکستان چھوڑنے کی مہلت میں 9 دن باقی۔ غیر قانونی تارکین اور افغان کارڈ ہولڈرز کو 15 فروری سے 31 مارچ تک رضاکارانہ واپسی کی پیشکش۔ وفاق کی ہدایت پر افغان باشندوں کی ملک بدری کا پلان محکمہ داخلہ اور کمشنرز کی مشاورت سے تیار کیا گیا۔ سندھ بھر میں ڈویژن اور ضلعی سطح پر کمیٹیاں فعال کر دی گئیں۔ دوسرے مرحلے میں 1 اپریل سے غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کو بے دخل کیا جائے گا۔ تونسا شریف میں انسداد ایڈز کے لیے ہنگامی اقدامات۔ 106 بچوں میں مرض کی تصدیق کے بعد THQ تونسا میں ایڈز کنٹرول سینٹر قائم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ بیماری کی تشخیص اور بچاؤ کے لیے آگاہی فراہم کی جائے گی۔ میو اسپتال لاہور میں انجیکشن ری ایکشن سے اموات کا کیس، معطل نرسیں 2 ہفتے کے اندر دوبارہ بحال۔ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کے دعوے اور اقدامات میں واضح تضاد۔ انجیکشن درست، نرسیں بے قصور، تو پھر 2 انسانی جانوں کے ضیاع کا ذمہ دار کون؟